आइए कट्टे की तरफ। जी सहाबा ने कट्टे की कुर्बानी नहीं की, तो मैं कहता हूँ सहाबा ने कुकड़ भी दीवा नहीं किया, तुमने फिर क्यों फतवा दिया कि कुकड़ा हलाल है? सहाबा ने अंडे की कुर्बानी भी नहीं दी, तुम क्यों कहते हो कि अंडे की कुर्बानी हो जाती है? फतवा जब देने की बात है, कुर्बानी की बात है, तो कहते हैं जी कट्टा सहाबा ने नहीं किया तो तुम क्यों करते हो? तो सहाबा ने तो आगे पीछे खाया भी नहीं है, तब तो तुम कट्टा है तो क्या उसके लवाजमात, उसके डॉक्यूमेंट्स जो है वो भी खा भी जाते हो, तो उस वक्त तुम नहीं आएगा कि सहाबा ने नहीं खाए। उस वक्त तुम्हारे दिमाग पर वैसे ही सवार रहते नहीं जानते, छोटे पढ़ते ने, लिहाजा कट्टा भी खाते, कट्टे के डॉक्यूमेंट्स भी खा भी जाओ। अभी दोस्तों जैसे जैसे ही ईद उल अजहा करीब आ रही है, वैसे वैसे ही वहाबियों की तरफ से, गैर मुकल्लिदीन की तरफ से एक फितना खड़ा किया जा रहा है कि कट्टे की कुर्बानी नहीं होती, कट्टे की कुर्बानी नहीं होती थी, सहाबा ने कट्टे की कुर्बानी नहीं की और किसी ने भी इसकी नहीं की, तो इस तरह की बातें ये करते हैं। तो अगर इस चीज पर दलाइल दिए जाए, जो उम्मत के बड़े बड़े आइम्मा हैं, मुहद्दिसीन हैं, फुक़हा हैं, उनकी किताबों से अगर हवाले दिए जाए तो फिर ये उसका अल्लाह के फजल से बड़े अच्छे तरीके से इनकार कर देंगे। तो उस पर हम जो दलाइल देंगे वो इंशाअल्लाह तबारक तआला इन्हीं की कुतुब से ही दलाइल होंगे। हम अहले सुन्नत की किसी किताब का भी हवाला पेश नहीं करेंगे। लेकिन उससे पहले ये आप एक क्लिप सुनिए जिसमें मौलवी तालिबुर रहमान ये कह रहा है कि अहले हदीस यानी वहाबियों के नजदीक खोता बिल्कुल हलाल है, जायज है। क्यों? अल्लाह तबारक तआला ने 4 चीजें हराम करार दी हैं, उन चारों में खोते का नाम नहीं है। पहले आप क्लिप समाप्त करवाएं, फिर इंशाअल्लाह तबारक तआला हम जो इस बंदे ने इस क्लिप में एतराज़ात किए हैं उसके जवाब देंगे, फिर कट्टे की कुर्बानी के भी दलाइल हम इंशाअल्लाह तबारक तआला इनकी कुतुब से ही पेश करेंगे। गधे का गोश्त अहले हदीस वहाबियों के नज़दीक हलाल है। गधा कुरान की रूह से हलाल है और उसकी कुर्बानी भी जायज़ है। और इस दफ़ा अहले हदीस उलमा गाय बैल की जगह गधे की कुर्बानी करेंगे। तो जैसा कि आपने सुना कि इस बंदे ने ये कहा है कि अहले हदीस वहाबियों के नज़दीक खोता हलाल है, जायज़ है। क्यों? अल्लाह तबारक तआला ने 4 चीजें हराम की हैं और इन चारों के अंदर गधे का नाम नहीं है। वो क्या है? अल्लाह तबारक तआला ने 4 चीजें हराम करार दी हैं, उनमें से एक है खून, दूसरा मुर्दार का गोश्त, तीसरा खिंजीर, चौथा वो चीज जिस पर अल्लाह के अलावा किसी और का नाम लिया जाए। ये 4 चीजें हराम है। तो कहता है इन 4 चीजों के अंदर गधे का जिक्र नहीं आया तो गधा हलाल है। और फिर मजे की बात इसने साथ में यह फतवा भी दे दिया कि मछली हराम है। सुभान अल्लाह, मछली हराम है कहते उसके जवाब के दलाइल, उसका खाने के दलाइल कुरान से पेश करो। जबकि अगर यही देखा जाए तो इन चारों के अंदर भी अल्लाह तबारक तआला ने हराम की है, मछली का उनमें जिक्र नहीं है। तो उस आयत से इस बंदे ने खोता हलाल मान लिया, मछली हलाल नहीं मानी, तो इसलिए हलालियों का हलाल रह सकता है और दूसरा तबके को फिर हराम रह सकता है। तो अगर इन 4 चीजों के अंदर गधे का नाम नहीं है, फिर कुत्ते का नाम भी नहीं है, तो क्या कुत्ता हलाल हुआ? लोमड़ का नाम भी नहीं है तो क्या वो हलाल हुआ? खच्चर का नाम भी नहीं है तो क्या वो हलाल हुआ? उसका क्या कहते हैं बहरी घोड़ा ही होता है, वो दरियाई घोड़ा जिसे कहते हैं गैंडा, वो भी फिर हलाल हुआ। ये फिर लगड़ बदल सारे जानवर हलाल हुए, फिर तो दुनिया में हराम की वजह ही नहीं है। ठीक है। और फिर बात जहां तक रही है मछली की किल्लत की, तो हम उसकी दलील हदीस में भी पेश कर देते हैं। मछली की प्योर मछली का हलाल होना
اور گدے کا حرام ہونا اس کی دلیل ہم ایک ایک حدیث پاک کو پیش کر کے پھر انشاءاللہ تبارک تعالیٰ ہمیں کٹے کی طرف آتے ہیں۔ یہ پہلی حدیث پاک ابو داؤد شریف کی حدیث نمبر 3808 ہے کیا کہ عن جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ قال نهى رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم یوم خیبر ان نأكل لحوم الحمر وامرنا ان نأكل لحوم الخيل۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے ہمیں خیبر کے دن منع فرما دیا کس چیز سے کہ ہم گدے کا گوشت کھائیں۔ تو جب نبی علیہ السلام نے گدے کا گوشت منع کر دیا تو پھر گدے کا گوشت حرام ہے، جبکہ وہابی کے نزدیک حلال ہے، اور دعوی ان کے یہ ہے کہ ہم حدیث کو مانتے ہیں۔ واہ! پھر آگے مچھلی کی بات آ گئی، اس کے راوی بھی حضرت جابر بن عبداللہ ہے، حدیث نمبر 1815 ہے۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ما البحر او جاور عنہ فکلوہ وما مات فیہ وقف فلا تاکلوہ، یا کہ جو مچھلی ہے اسے اگر سمندر باہر پھینک دے، یا جو جس جگہ پر مچھلی تھی پانی کا جانور تھا یہ تو مچھلی، تو اس جگہ وہ پانی ہٹ گیا اس جگہ سے تو پھر وہ کھانی جائز ہے، اور اگر وہ مر کر باہر آ جائے تو پھر کھانا حرام ہے۔ تو اس میں نبی علیہ السلام نے اس کا بھی ذکر فرما دیا کہ بالکل مچھلی حلال ہے۔ اب آئیے کٹے کی طرف، جن صحابہ نے کٹے کی قربانی نہیں کی تو میں کہتا ہوں صحابہ نے ککڑ بھی ذبح نہیں کیا، تم نے پھر کیوں فتویٰ دیا کہ ککڑا حلال ہے؟ صحابہ نے انڈے کی قربانی بھی نہیں دی، تم کیوں کہتے ہیں کہ انڈے کی قربانی ہو جاتی ہے؟ فتویٰ جب دینے کی بات آئے، قربانی کی بات آئے تو کہتے ہیں جی کٹا صحابہ نے نہیں کیا تو تم کیوں کرتے ہو؟ تو صحابہ نے تو آگے پیچھے کھایا بھی نہیں ہے، تب تو تم کٹا ہے تو کیا اس کے لوازمات اس کے ڈاکومنٹس جو ہے وہ بھی کھا بھی جاتے ہو، تو اس وقت تم کو نہیں آئے گا کہ صحابہ نے نہیں کھائے، اس وقت تمہارے دماغ پر ویسے پڑا سوار ہوتے ہیں نہیں جانتے چھوٹے پڑ دینے لہٰذا کٹا بھی کھاتے کٹے کے ڈاکومنٹس بھی کھا بھی جاؤ۔ جبکہ قربانی جو مرغی کی قربانی ہے اس کے بارے میں تمہارے اپنے فتاوی علماء اہل حدیث کے اندر اور ساتھ میں فتاوی نظیریہ فتاوی ستاریہ ان دونوں کتب کے اندر لکھا ہوا ہے کہ جناب والا مرغی کی قربانی جائز ہے، مرغی کی قربانی بھی ہو جاتی ہے اور انڈے کی بھی ہو جاتی ہے۔ اور پھر ساتھ میں جہاں پر آتی ہے بات کٹے کی حلت کی کہ کٹا جائز ہے کہ نہیں جائز ہے، تو اس حوالے سے فتاوی علماء اہل حدیث کے اندر جہاں پر کیا کہتے ہیں قربانی کا ذکر آتا ہے اس کے اندر لکھا ہوا ہے فتاوی ستاریہ کے اندر فتاوی نظیریہ کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ کٹے کی قربانی بالکل حلال ہے، جائز ہے۔ تو جو چیزیں جائز ہیں ان کو یہ حرام کرنے پر تلے ہیں اور جو چیزیں حرام ان کو یہ حلال کرنے پر تلے ہیں، تو یہ ہوتا ہے بینیفٹ جب بندہ امت کے ائمہ کو چھوڑ کر اپنی طرف سے ہی وہ محدث بننے کی کوشش کرے، پھر وہ ایسے ہی اچھے بہترین قسم کے حدیث کھڑے کرتا ہے جیسے یہ کر رہے ہیں۔ تو ان لوگوں نے اپنا کام جاری رکھنا ہے، بس یہی دعا ہے اللہ تبارک تعالیٰ ان جیسے شیاطین سے ان جیسے سے ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے۔